अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्या बअदा। अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ामा रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िरा लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। सल्लल्लाहु व सल्लम रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। किसी गिरोह के हम का पैगाम कब रुका है जो अब रुके। किसी गिरोह के हक का पैगाम कब रुका है जो अब रुकेगा। चरागे ईमान आंधियों में जला दिया है, जला के रहेगा। न सर झुका के जिए न मुंह छुपा के जिए, न सर झुका के जिए न मुंह छुपा के जिए। सितमगरों की नजरों से नजरें मिला के जिए। राह जिंदगी में कम जिए तो क्या हुआ, हम उनके साथ थे जो मशाले जला के जिए। हम उनके साथ थे जो मशाले जला के जिए। माँ तजड़े स्तागमुन मिल मनो सरा खुशालियम जरा होने तारा नमियम तारानो सरा खुशालियम खंदानो हम यवदा जरानो हम यवदा खंदानो हम यवदा जरानो हम यवदा पहुश बयाबान की लेवनो सरा खुशालियम और ज़मीर में द गुलामो अदतुल मुखालिफ दी। ज़मीर में द गुलामो अदतुल मुखालिफ दी। अज़ातु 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 खैरत मनो पुख्तनो सर खुशालियाँ। अज़ातु खैरत मनो पुख्तनो सर खुशालियाँ। और किस्तर की जिंदगी में पकार न द शीश महल की। किस्तर की जिंदगी में पकार न द शीश महल की। मफ्तून तूत संकर की मेड़नों सर खुशालियाँ। तूत संकर की मेड़नों सर खुशालियाँ। पंजत इबादत दुरूद शरीफ दुआए अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वाजिबुल इहतिराम उलमाए किराम मशाइख अज़्ज़ाम मुअज़्ज़िज़ीन अलाका बिलखुसूस खतीब मस्जिद हाज़ा नौजवान आलिम दीन हज़रतुल अल्लामा मौलाना फरमानुल्लाह मरवत साहिब दामत बरकात लाली लायक के सद एहतराम उस्तादुल क़ुर्रा जनाब कारी नकीबुल्लाह साहिब और दीगर उलमाए किराम तुलबाए इज़्ज़ाम ददी मस्जिद अबू बकर नगीर चापीरा पकूरुन के दकूर पर चार दीवारे की बाहया बावफा पाक दामन पाक लमन ख़वातीन इस्लाम मस्तूरात और गयूर इज़्ज़तमंद मुसलमानों खत्मुल कुरान पर मुनासबत सरा मुमताज़ शिरकत करी मौके मुनासबत सरा इख्तिसार सर चंद गुजारिशात बाई रोड ना बाई एयर स्टासु मखे तक होदर वारम आखिर मखे द टूलो तवज्जो वारम द चाम मखे तक खाली से दालग लगरानीस देशे और द बाहर वाला कसान दन नराशे की न मजलिस आदाब दई कदर द इसी चो वालाड़ी अगसर कांस्टेबल्स वालाड़ी न अभी उतरी देशी कदर दे खबर से सिक्योरिटी वाले अगा उतरी देशी द दे कसे इंतजामी वाले अगा उतरी देशी अगेन इलावा कबुल सोलाड़ी द मजलिस द आदाब खिलाफ क इंतजामी वाला नहीं सिक्योरिटी वाला नहीं बिया असर उतरी ठीक नहीं लग लग रहा फसे दीजिए मत दफड़ी से रासे खरा जो शेजम सफरम ना राजो शे बंदिश शे तुदर तखम मालूम मो राजो शे रासे दा वला कसान की दा मशमान की नहीं او करीब के कि उधर अल्लाह इंशाअल्लाह वरते वाला रासे मुतवज्जे शे बस खत्म कुरान दे
रमजान और कुरान खपल में इसकी पख्तू की वो तड़ुल लरी रबत लरी वासिता लरी निस्बत लरी कुरान और रमजान अदे खपल में इसकी वो निस्बत थी कुरान दुनिया ता पर रमजान के रागी और दर रमजान तस्किरा पर कुरान पर रमजान के रागी और रमजान तस्किरा पर कुरान के रागला दा निस्बत थी और कल चीज़ रुझा शुरू की दीन सूरह से मक्की ज़मान नबी फरमाए या अय्युहन नास खद अदवतुकुम शहरुन अज़ीमुन अन करीब पता से यौम याश साया अफगंदा पता से यौम याश रातुन किला दाम याश अज़ीम अला रमज़ान अज़ीम दे कुरान बारक रब ऊपर में सब मिनल मसानी वल कुरान अज़ीम रमज़ान अज़ीम कुरान अज़ीम अल्लाह ताला पखपल अज़ीम दे अल्लाह अज़ीम कुरान अज़ीम रमज़ान अज़ीम ओ पुख्तनो रब कायनात के मुंताज़ दकम नबी रा करे अगर नबी बारक रब ऊपर में पैगंबरा इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम हाँ नबी अज़ीम शो कुरान अज़ीम दे रमज़ान अज़ीम दे अल्लाह अज़ीम दे नबी पर अखलाक के अज़ीम दे कुरान अज़ीम दे रमज़ान अज़ीम दे या ता पर अज़ीम न्याश की द अज़ीम कुरान खत्म द अज़ीम रब पकुर की द अज़ीम पैगंबर पर तरीक़ों को सुनो पदी बस मिलावेगी दुनिया के जो कामयाब शी दुनिया कामयाबी था अजीम कामयाबी न हुई कसो MPA एमिनेशन बेशक लाशक कामयाब शो लेकिन ये कामयाबी था अजीम कामयाबी न हुई कि चा MPhil ओकर PhD ओकरा डबल MA ओकरा अगर कामयाब शो लेकिन ये कामयाबी था अजीम कामयाबी न हुई कस्ता द पेशावर द जल्मो मैच और ता मैच उगट बेशक त कामयाब शो लेकिन द मैच गटुल त अजीम कामयाबी अजीम कामयाबी द पाकिस्तान और द इंडिया मैच पाकिस्तान द इंडिया ने मैच उगट कामयाब शो लेकिन द दुनिया दी कामयाबी त अजीम कामयाबी तशपाने दर्जिदी आवाज भी वादे दे उतर ताली कामयाब शमा मैं बेशक कामयाब शम लेकिन दी कामयाबी तुम अजीम कामयाबी दुनिया कामयाबी दर सर मनम अजी से सदर त सदारत मिलाओ शो कामयाब शो वजीर द वजारत मिलाओ शो कामयाब शो खान द खानी मिलाओ शो कामयाब शो हाँ मलक द मलकी मिलाओ शो कामयाब शो डॉक्टर ता डॉक्टरी उकरा कामयाब शो इंजीनियरिंग को कामयाब शो लेकिन दुनिया कामयाबी तो वाए अजीम कामयाबी भी लिखीगी अल्लाह अज़ीम दे कुरान अज़ीम दे रमज़ान अज़ीम दे नबी अज़ीम दे एक ही से ताकि पर अज़ीम मियाश की द अज़ीम पैगंबर को तरीका द अज़ीम कुरान खत्म पर अज़ीम मियाश की द अज़ीम रब पकुर क्यों को रब कायनात पर मिल खबरी पदी बकमा कामयाबी दर को रब कायनात पर मिल फकत फाज़ा फौज़न अज़ीमा पदी कामयाबी अज़ीम ना कुरान सा बनिस्बत वाली कामयाबी अज़ीम अदा रमज़ान की कामयाबी अज़ीम अदा रब सा मुताबिक चुन के वदा कामयाबी अज़ीम कामयाबी कुरान अज़ीम रमज़ान अज़ीम अल्लाह अज़ीम नबी अज़ीम और निस्बत और ताल्लुक़ दे तालिब कुरान का उगरा रब कुरान बारक के ऊपर में वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन हाँ कुरान रहमत दे और तासु के पक्के मशहूर हो के खत्म को बिशबो बारक दी रोज़ बारक के ज़माने के ऊपर में द रमज़ान द आखिरे अशरा अव्वलुहा रहमतुन दालु बेला सूरह रहमत दे कुरान रहमत दे रमज़ान रहमत कुरान की बरकत दे रमज़ान की बरकत दे साउंड इसका सुबह रमज़ान रहमत दे कुरान रहमत दे कुरान बांधे अमल के निजात दे और रमज़ान बारक रब्बे कायनात ऊपर ज़मान पैगंबर पसबान ज़मान नबी परमन द रमज़ान आखिरी अशरा इत्कुम मिनन नार द जहन्नम द निजात ब्याज कुरान बांधे अमल उक जहन्नम न बखलास शी बच बशी पर रमज़ान के जहन्नम न निजात दे कुरान बांधे अमल का मग़फ़िरत दे द रमज़ान व औसतुहा मग़फ़िरतुन
मंजरे लस्वज़ द मग़फ़िरत की रमजान की मग़फ़िरत की भाई रमजान की बच्चा पाबंदी द मुआ है रमजान की शक पकी निश्ता ले बेशक ला शक रमजान की मग़फ़िरत और संग मग़फ़िरत द क़यामत रोज़ भई द नफ्सी आलम भई सिर्फ मैं गौरा द क़यामत रोज़ भई यो तरफ तब रमजान वलाड़ी बल तरफ तब कुरान वलाड़ी कुरान सवेर बाड़ी रमजान सवेर बाड़ी कुरान में रवा जमायो मुतालबा दा जमायो स्वाद दी जमायो हजत दी दाव पुरके गोड़ा इनकार बनके कुरान में इनकार बनके रमजान में रवा जमायो मुतालबा दा जमायो स्वाद दी जमायो हजत दी दाव पुरके कुरान खबर शुरू करी द क़यामत रास्ता खतीबाना अंदाज पर विजदान वायम कुरान खबर शुरू करी रमजान खबर शुरू करो कला द्वारो खबर शुरू करी चकला खबर शुरू करी रब फरमाए कुरान तस्वीर बाड़ी रमजान तस्वीर बाड़ी रमजान में रब्बा बेशक लाशक लारे ज़म्याशम मुहर्रमुल हराम म्याश्ता सफरुल मुसफ़र म्याश्ता रबी अव्वल म्याश्ता रबी सालिम यो म्याश्ता जुमादुल अव्वल जुमादुल सानी रजबुल मुरज्जब शाबानुल मुअज़्ज़म रमजानुल मुबारक शवारुल मुकर्रम ज़िलक़ईदा ज़िलहज्जा रब्बा दुरस म्याश्ते बटूली म्याश्ते सादी खुज़र रमजान को शहरुल्लाह रमजान शहरुल्लाह कुरान तस्वीर बाड़ी कुरान में तौरात किताबुल्लाह ज़बूर किताबुल्लाह इंजील किताबुल्लाह हुरवा जो किताबुल्लाह में कलामुल्लाह पाकई बड़वा शाहरुल्लाह रमजान स्टार्ट पाकई रब फरमाई रमजान तस्वीर बाड़ी रमजान में रवा जमायो मुतालबा जमायो पुकार दे जमायो पहचान दे जमायो सवाल दे सुनो पेशावर वालों सुनो रमजान तस्वीर बाड़ी रमजान में रवा मां रमजान दवजी मां रुचि दवजी पेशावर के हाँ हकीमा बात के हाँ रशीद गड़े के दी मुसलमानों पजान खुराक बंद कर खा के बंद कर लुके बर्दाश्त करा तंदे बर्दाश्त करा हाँ हराम हड़ो खोडीर अदबी खबर आदा देख सारा पकूर के पप्रच फ्रीजर की फ्रूट प्रातु फ्रीजर की कोल्ड ड्रिंक प्रोतो रब मां रमजान दवजी दी मुसलमानों पौरस की पजान हलाल खुराक बंद कर रब्बा गुनाह करना तो दरकिरार गुनाह करना तो दरकिरार रब्बा देख सारा हलाल अदबी कोर की मौजूद हुआ देख सारा शहवत हो देख सारा ख्वाहिश हो रब मां रमजान दवजी दी पजान माने हलाल बीबी बंद तकड़ा रब मां रमजान दवजी खपली बीबी का निज़दे नशो तंदे बर्दाश्त करा तकलीफें बर्दाश्त करो स्टडी बर्दाश्त करा लुके बर्दाश्त करा रब ऊपर में और रमजान सवेर वाली रमजान में रब्बा दरो जदारो बखना हुआ मोहब्बत सर हुआ है पोछत आवाज हुआ है तासो उसम रोजा दे लाओ जमात ने दिखड़ी पोछत आवाज हुआ है कुरान का सवेर वाली कुरान में रब्बा दी मुसलमानों हटिक दरो जवाब जो इफ्तार यो को रोजे मा तकड़ा पबजी तो नहीं नास पबजी न को हां दई लड़ो न को ऑनलाइन लड़ो वाला सब ख्वाश सबरो का अबे तलाते इसका सुनो देखिए रोजा मा तकड़ा उजरी ने जान जुदा को बेतक ने जान जुदा को प्लेग्राउंड ने जान जुदा को पार्क ने जान जुदा को बिना खेल ने जान जुदा को बिस्तर ने जान जुदा को अड़ख ने जान जुदा को रब्बा मां कुरान दवजी दे मुसलमानों द कारी से पैदा की द कारी से खत्म की कारी से मुस्तक़बिल रब दे मुसलमानों सस्ता कुरान वाविदम स्टडी बर्दाश्त कर तकलीफें बर्दाश्त कर गर्मी बर्दाश्त कर द पेशावर मच्छर ये बर्दाश्त कर द पाकिस्तान लोड शेडिंग ये बर्दाश्त कर मशराना की दिशा कारी से कभी जो कारी से मिला देरा ना बुकरा देर बाबा के दास मिली चखपे में ऊपर से तो पपुली नहीं मिले गजल के लिए शिकायत करी चस्तर दिन पर तो तक ना पाए वक्त पर शो करा बोला शी फिर बुनियाद जमीन तवज्जो कारी से तकलीफ में बर्दाश्त स्टडी बर्दाश्त कर रमा कुरान दवजे दे मुसलमान तकलीफ बर्दाश्त कर स्टडी बर्दाश्त कर रब सरद इल्म कुरान तसे में वाणी कुरान को रबा
چا چې ختم کړي چا چې قرآن سره مینه کړې څوک چې تراو کې ولاړو د هغه ټولو بخښنه غواړم ریحانة الهند شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمه الله رحمة واسعه ستاسو مسجد کې فضل مان شته که نشته وایي شته که نشته مولانا زکریا سے فضائل قرآن کے حدیث راوڑو مشکات المصابیح کے حدیث پہ ترمذی کے حدیث سے سنو رب کائنات فرمائے فیشفعانی اللہ دا رمضان سفارشم قبول کر قرآن سفارشم قبول جو پارا سخت اور استا سفارش کی خواہ دا قرآن استا سفارش کی اور ثواب صرف قاری سے اپنے ملا نشر زمون یو قاعده دا السامعو دا جمله زده کې السامعو شریک القائم اوریدونکي دی ویونکي سره په ثواب کې برابر دي قاری صاحب د چاته ځان ورک نشي وي توجه دا ټول اوریدونکي دی ویونکي سره په ثواب کې شامل نه برابر دي سړي ثواب پورا میرا اور خواتین اسلام مستورات زنانو تم څنګه ثواب چې تاسو شدا اسلام نے هغه تیار کړ کله چې هغه تیار کړ شربت هغه تیار کړ فروټ دا راوړي کټ هغه کړ کجوري دا تاغي کې خو جیم تاو خړ اچار تاو خړ د پکوړو سموسو تبای تاو خړ دا په خوراک تاو سنو صبر وکړه دې کنټرول کې راشي تا خوراک وکړه هغه زنانو چې خوراک ستا مخې ته روټۍ کېښوده تا وخوړه ستا بدن د طاقت قوت پیدا شو په هغه طاقت قوت باندې ته په تراو کې ودرېږي سم ثواب چې ستاسو شو دا ثواب په کور کې ستاسو د زنانو وشو شرط پکې دا دی چې د کومو زنانو سړو دلته تراو کې قیام کړي دا پکې شرط دی دا پکې شرط دی نه چې زنانه ښه شو چې موږ ته ثواب میلو شو د سړي خبر دی اخیستي هغه پبجي کوم سړي خبر دی اخیستي هغه آنلاین لډو کوله سنو دا به سفارش کوي اور د رمضان میاشت وایي د مغفرت میاشت ده کومه میاشت ده کومه میاشت ده تاسو په ولاړه تنګېږئ نه که نه ټیک دی څه مسله خو درته نشته که نه سنو د رمضان میاشت د مغفرت او رجي صاحب خبرې 10 لاک جهنمیان د روجماتي په ټایم کې الله د جهنم نه وباسي جنت ته داخل 10 لاک پخوا یو دور یو حکومتونه به چې روژه به راغله 14 اګست به راغله یو مې ازادي به راغله ډېر قیدیانو ته به ازادي میله شوه ډېر قیدیانو ته به ازادي میله شوه خلکو به په خپل خادم باندې تخفیف راوسته مشقت به کم که حدیث کې دا الفاظ دي چې رمضان روژې میاشت راشي نو په خپلو شاګردانو باندې په خپلو غلامانو خادمانو باندې بوج سپک کې او کم کې سنو 10 لاک روزانه چې 10 روژې شي او 10 لاک شي اوس به هم پته لګي چې میچ چا ویلي ریاضي چا ویلي میتھمیټکس پکې چا ویلي زه به کسو درومه چې اوس ته وایه کني که چل نه درځي او حساب ته نه شي کولی بیا د کېجي او پرېب کې واپس بیا داخله سنو چې 10 لاک شي روزانه او 30 روژې شي زما د یادو مطابق ما ته دا مشرانو ګورئ زما د یادو مطابق دا پاکستان کې ما 10 روژې نه دي پوره کړي تاسو پوره کړي دا ظالمانو مو ته پرېږدي نه کړو کله یو خلو کله دوه خلو ښه په نری خلو اور سعودي والا که مچه وکړي بیا د سعودي حکومت اعلان وکړي وایي په بله ورځ به د ټولو روژې کړي اعلان که نه کړي دې ظالمانو په موږ روژې خوړلي ما ته ووایه په کوم دور کې په کوم حکومت کې چاہے پرانا پاکستان ہو چاہے نیا پاکستان ہو په کوم حکومت کې چا دا ویلي چې یو روژه م خوړلي سبا له په ټول پاکستان کې د ټول پاکستان روژې وایه داسې اعلان هم چېرته اورېدلي خیر دی کله کله سړي سترګې پټي میاشت ښکاره نه شي ښکته ګوري میاشت ښکاره نه شي خدای میاشت ښکاره نه شي الټه مخالف سایډ ته ګوري او ته یې پیچی دی نو پیچی هغه یو هغه مخکې میاشت شاته وي هغه ورته یې پیچی سنو 10 لاک چې روزانه شي او 10 روژې شي تا کلکولیټ وکړو ما دله ډېره مقدر کړه ما پکې ټیم واخیست څومره شوي یو 30 کروڑ بل وي 3 کروڑ جہنمیان رب کائنات دا چې چا 30 وي دا کېجي کې بیا داخلي توجه سکولونه بند دي الحمدلله زموږ سکول په لاکډاون کې کولی سټوډنټ مستقبل سره لوبې نه کوم الحمدلله زما سکول په لاکډاون کې کولی او چې څوک ګوري لا یو دې ګوري انشاءالله زما سکول د چا پلار نشي بندولی چې ایډوکیشن ته راکړم زه د سټوډنټ زندګي ته راکړم سنو
3 लाख जहन्नमियान अल्लाह पदी मुबारक में इसके जहन्नम में वासी जन्नत में दाखिल अल्लाह पश्तो दुचन नबी असम रसूल 6 करोड़ जहन्नमियान ज़मारा पदी में इसके जहन्नम में वासी जन्नत में दाखिल चामाते दाऊदी मैं ऐसा कहते दरुची में आश द प्यार में आशता दरुची में आश द मोहब्बत में आशता दरुची में आश द उल्फत में आशता दरुची में आश द अखवत में आशता दरुची में आश द सुलह में आशता दरुगी में आशता हाँ द रमजान में आश द सुलह दरुगी में आशता हाँ ज़मारा पदी में आश के जहन्नमियान सर रोह और पुख्तुना तो पमामुनी मामूल खबर इस्ता तू में खफकान इज़हार दिया कोई खुर सर मिलने लगी बल्कि रूर सर मिलने लगी बल्कि तू सर मिलने लगी बल्कि काका सर मिलने लगी बल्कि प्यास सर ज़तार वालिदन आहत कौम के पदी में आश के अल्लाह ताला जहन्नमियान सर रोह की वाया मुसलमानों ने पहले इसके रोह पकार द करना पकार सामने रोह वाला चिता से उसको कसान उधर के माथे चलो किसे रूर सर में न लगेगा फचे अल्लाह जहन्नम में जरूर वकी जरूर के तैयार है सत्र जरूर के तैयार है समामा जरूर के तैयार है सगावली तो बेशक पदी बस्ता इज्जत से वकी करने की मन सुख करो कि जितना चाह दुश्मनी हो हां इसका सोचा सरवाना हुआ ना मा का परिवार का सुनो जो जी हां निष्ठा जी करो बंद के लिए का सरकार ने जरूर हम कवे ना सर शे जरूर हम कवे ना शैतान जरूर कवे ना आदम अलैहिस्सलाम जमा अपना दे स्टॉप ना दे हवा भी जमा मोरदा स्टॉप मोरदा स्टॉप मोर ना तो बेइज्जती की पुस्तुना अभी सर दोस्ती के ना के मरगतिया के आशनाई के सुनो दे शैतान को जमा स्टॉप मोर प्लान में जारी की लिबास है उसका कुरान तफसीर करो कुरान सुनो तब द शैतान बने के नबी को नहीं बोलो नबी माना सुनो दादा मगफिरत में आस्ता और दादा गमखारे में आस्ता द मसाकिन सर ताउन में आस्ता अब ये जुमला वाई उन पर नंबर का मसले में शोक सर कवे जे चार जनाजे कट लखंदा और जो मय्यत का सहारा बना और 40 कदम चिमुड़ी सरा मुबरी कोई लाल वारतुल गुनाहुन व ताला माफ सुभान अल्लाह अल्लाह मने वजी से चिदा मुड़ी जनाजे कट लखंदा के गुनाहुन माफ की गुजयो तो सवाल को बता बांधी मैं जब मय्यत का सहारा बनू सच्चे दमड़ी के पास सहारा जोशम बारी में गुनाहों माफ कीगी फकत अकली अल्लाह की ये जोंदी मुसलमान सहारा शे तो द हाफिज से सहारा शे द कारी से सहारा शे द कारी से तमूर का सहारा शे ये गावंडी सहारा शे और तुम द जोंदी सड़ी सहारा जोश पे वाई पदी में गुनाहों माफ कीगे कना माफ कीगे कना सिर्फ जनाजे काटता खुशानी अल्लाह सवाब दे क्यों कवर को अल्लाह सवाब दे पकी सबब का सवाब तक बने खैर सुनो तवज्जो सोशल वर्कर्स के नाम पर खलक सदकात की खैरात न की दिगुन बखैरू जी बखै तो मुखालिफ ने इंशाअल्लाह पहला खैरात को दो सुभान अल्लाह मखबल मंत्री कोई कोई की दमाश्क के अंदर तालिबान चिरा शमात हुई खैरात थे सब तम खपल कोड वर्स की वजह से सन खैरात माते मुफ्ती से मनीशम पकीला जिले फकी भी तम मनीशम आज खपल कोड वर्स के हम तो खैरात कजातो ना और दासी मुलिया नजमो विदिशी दापल सुनो और खैरात यो जुमला दवाई खैरात पैसे की जुमात कवर की खैरात न शुरू दादा जुमात की जमा बयान गिरिजर पकेलो ما خلق تبي تبى بلاد بس الناس ديجا وشل ديجا وميخا على عليه او تبى غدرون خيرات كي الخيرات بيسوق كده مسجد زوليات تا پورا او تا غريزر ولاو او تا مشران سپينگيري پکر نو پو پياخ موسم کی زان موس کا تیاری وایا زړه به دوا کی کنه بکي صدقه دا کنه دا تا فروجه کې دیګو رسول ورکړي پښتون اورا خدای وجه دا کنه پیسې دي چاله ورکړي پدې کې نوم نکېږي نقد پیسو کې او د دیګونو دا کړم دا پېښور موټر وې نه ورولې څه چې کړم کې دې کړم کې دا دې انا کته دیګونو خو باندې دې د ګلا خالي څه صبح سنو ستاسو دې گاوند کې وزنانه ده مثال په تور کوم خبره کومه ته پته نشته دا کې وزنانه ده مثال په تور اصلي پریشا کا سوال کوي نو څه څوک یې کوي ستاسو دې گاوند کې وزنانه ده مثال په تور فار एग्जांपल سنو کور کې وګنيشته کوی نشته بور نشته ادا گاونډیان نو وګورم او داسې زنانه تقریبا ارزه کی
चुकूर की दो सहुलत नहीं दाचे द कंकूर नो बरोड़ी दा कूरा द कानो सलोने सतर मा मजबूरन दा कमल कांची पसुल पलारो के औडी राउडी तदीने सतर मा मजबूरन सेम के खैरात पैसे दे जमा करी और दा के जनाया दे कपूर की वडू की बोल वकल और हैंड पंप दियो लगो वाया दा सदका द कविता सोशल वर्कर्स के नाम पर खिदमत करने वाले मैंने इंटरनेशनल सतह पर इस बात को उठाया सुनो ताकि सोशल वर्कर्स बदल खलक खिदमत करी और खलक को फलाह और बेहूद खिदमत न करी सतास दवाई मुसलमान बदल मुसलमान हजत पूरा करी सुबह पूरा करी सुबह पूरा करी कुल के सुनो तो मुसलमान दा हजत पूरा करी और दा कुल के हेड पंप जरूरत की और ता हेड पंप न लगाओ न बियावरा या बे एनजीओस राजी बोलो सब राजी से राजी बना वाया आगे नहीं राजी स्टाफ अकेले की इंजॉय वाला हैंड पंप भी लगूरी बोलो भैया हैंड पंप बदलना ईमान आखिरी भैया हैंड पंप बदलना इस्लाम आखिरी ताले न्यूट्रिन जोड़ी शाम दुंगान पके तक करे हो न्यूट्रिन दराई जोड़ी सुनो आंदो माता मत बोले तवज्जो दावा मुसलमान जरूरत पर सुख प्रति हम खारे में आश्ता स्टादा जुक कपड़े स्टा जमादा जुक दफ्तर कपड़े निष्ठा द यतीम दफ्तर कपड़े निष्ठा कब खर कुछ इस्लाम द फरज पर उठा के मुतालिबे को मदरसो खबर रखो बच्चा साथ खबर रखो बच्चा मुशर कश खबर रखो मदरसा में यादो और मा कुल के खबर करीदा जब पैगंबर द खत्म नबत दिफा का उनकी यो गाजी मा हां द पैगंबर द खत्म नबत दिफा पारा कमाना पर अपना रुकावट जुड़ेगी सब प्ला पैगम कमाना पर मूर रुकावट जुड़ेगी समोर पैगम हां कमाना पर तंजीम जमात मदरसा रुकावट जुड़ेगी सदा टूल आज का पैगम लेकिन जब अपन पैगंबर द खत्म नबत दिफा पे खौदर द तैयार नहीं इंटरनेशनल सतह पर और ज़्यादा 1 लाख 2 लाख नसियात फॉलोअर्स दी बाकी वजह दाना सुनो मां पति वजह भी लिख रचा ताल्लुक एएनपी से दी कदचा ताल्लुक मुझ के पस की और जिसल तक दी दा पस की दी दंते पस की दी जालिमान दंते सुख दी अगम मुझ की दंते सुख दी अगम मुझ की दा द्वार मुझ गुजार दी रा पास ये दिल मा जो गम के द तबलीगियानो पर शाम तबलीग मा जो की करनिस्ता सब आमीन बिल जहर की बोलो मुंसकी कई सकी कई सदा बड़ी बड़ी मसले अर्थ बखबर से सत्य बंदिम यम हनफियम बेशक सत्य बन गटम मसला गटम लेकिन माना खत्म नबुवत पर कॉन्फ्रेंस की दावीली जैसे खत्म नबुवत सिर्फ पर देवबन नशम करते सब अर्चा का जुले निसम राशे टूल इख्तिलाफात बखबर से खुलन यौम वाहिद समादा पैगंबर ज़ाते अक़दस खत्म नबुवत पर फारजन यौकी गेना राशा कम्बुल चला ला इलाहा इल्लल्लाह तनुम बनी अज़ाती तन पागा मुल्की का खत्म नबुवत दिफाक उनकी शहीदान की वर्षदना हो खबर दिवा आला हो तो 1953 की पवित्र वाणी सुरशेव और 2021 की पवित्र वाणी सुरशेव मदीना रियासत रब लगाने वालों मदीना रियासत के हो समाना पैगंबर खत्म नबुवत महफूज हो समाना तासी लीडरान नदी पकार जरा तमाम कायनात तमाम जमातों तमाम तंजीमों तमाम बातों लीडरान ना दबरा ऐलान कम बड़ी वजह से समाना पैगंबर खत्म नबुवत पर नहीं होगी नारे तकबीर
شهید خدمه په لارو کوڅو کې ګرځي د شهید مور په لارو کوڅو کې ګرځي د شهید بچي یتیمانو په لارو کوڅو کې ګرځي ما د رمضان میاشت خپل پلار مې رسو کړي خپل مور مې رسو کړي زما مدرسه ده ما خپل اداره رسو کړي ما د رمضان میاشت صرف د ختم نبوت او د صحابه د ناموس دفاع 1 لاکھ نه زیات کسان چې اسلام لپاره ځان قربان کړي ما د هغه شهدا د پاره د میاشت سبحان الله اختر ورځ د پما په تام را روانه ده زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اختر مونږ روانو د اختر مونږ روانو عیدګاه ته روانو سنو ادکان خپل کپڑے اچولي نئے کپڑے پہنے ہوئے ټول ماشومان کېل کوي لوبي کوي گیم کوي یو ماشوم بے حال بدحال پراگند بال تشتو خالی لاس پټه پرانے کپڑے پہنے ہوئے زمانه دې پرم بچي د اختر ورځ ده نو ټول ماشومان لوبي کوي نو ټول لوبي نه کوي ته کې نه کوي دا ماشوم په جړه کې زمانه دې ته الله پیغمبر رسول الله ما په سر د شفقت لاس کې خدو ولا سوق نشته زمانه د اختر حاجت او ضرورت پوره کول ولا سوق نشته ها پیغمبر یتیم را روان کړ صحابه आवाज کو حضور خطبه راځي زمانه دې پرم خطبه بعد کې د یتیم حق مقدم سبحان الله اتفاقا نور نظر لخت جگر روشن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء فی الجنہ رضی اللہ تعالی عنہا دروازے میں کھڑی ہے زمانہ نبی پر فاطمہ سنو پیشاب والا سنو زمانہ پیغمبر یتیم سره همدردی وګوره سنو زمانہ نبی پر فاطمہ د حسن د اختر جامشتا فاطمہ عرض حضور او د حسن د اختر جامشتا زمانہ نبی پر فاطمہ حسن د اختر جامې نه چي حسن د اختر جامې باندې یتیم چي یتیم بچی میرے پیغمبر نے گفتار سے نہیں کردار سے ثابت کیا غسل ورکل دا حسنین کریمین لباس وقت واچا دلہا شہزادہ بن کر زمانہ نبی پر بیٹا پچھلے سال جب تمہارا والد زندہ تھا تو تمہارے والد نے تجھے انگلی سے پکڑ کر اپنے ساتھ عیدگاہ لے گئے تھے یا کندھے پر بٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے تھے دا یتیم و توی حضور تیر کا زمان پلار بدیو کنا او زخپل پلار دا اختر مون نبوتم زخپل پلار پلوگس ورکڑی دا اختر مون نبوتم زمان نبی حسن ستا شان و مقام بخپل سے حسین ستا قدر منظرت بخپل سے حسن تم دا پیغمبر دا مبارک حکون کشا حسین تم کشا پر بدا محمد عربی دا اوکی دا یتیم دا پالو سبحان الله زمان پیغمبر یتیم پوگا باندی سور کو یو خبه ولی مخی تراوست یو شاید دا مشران چه سن ماشون کی نئی پوگا باندی چه روان شو ماشومان چه کیر کول چه وقت چه پہلے پٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے عبداللہ شہزادہ بن کر خاتم الانبیاء کے کندھوں پر سوار ہو کر آ رہا دا ہر ماشوم پزر کے دا تمنا ہو چتا شوا چه کاش چه زمان پلاران پڑوی امون یتیمان وی منگم دا محمد عربی پوگا باندی سوالو متصل یو روایت ته سره په یو مجلس کې چې یتیم موجود یتیم خپل بچی دې کې کېنه لري چې یتیم موجود خپل بچی سره پیار نه کوي یتیم کی موجود کی میں اپنے بچے کو چومنا نہیں ہے محبت نہیں کرنا کیوں کہ کله یتیم په موجودیت کې خپل بچی دې کې کېنه ولې پښتونه او ته خپل بچی خوري او د یتیم په ځل کې راشي چرابا څومره بخوا چې څنګه خپل پلان پدې کې څومره بخوا دا معشوق ورکلا اپنے والد کے باہوں میں ہے څومره بخوا چې زما پلار موږ خو دا ولم زم د خپل پلار په دې کې ناسم ما سره زما پلار مینه کوله ما سره زما پلار محبت کو ربا وګوره زما پلار نشته دا ماشوم سره پلار شته دې ماشوم باندې د پلار سایه شته زما نبی فرمایي که چرته د یتیم د زړه نه ووتو الله تعالی به تاسو ټول مړه کړي ستاسو د ټولو بچي به یتیمان شي زما رب په دې کار دی یتیم په موجودو کې خپل بچي ځان سره مه راوړه خپل بچی ذرا پیار وکاو پیار اس کو اخوت کہتے ہیں بھائی چارہ کہتے ہیں غمخواری ہوتا ہوئی ہمدردی ہوتا ہوئی دا رمضان میاش وای دا ہمدردی میاشتا کما میاشتا اور لگ اوپن سوچو کہ جماعتون تنظیمون پارٹون روزی دیکھی اس شک نشتا چه پر صغیر پاک و ہند کی علماء دیوبند سمرا خدمت کری دمرا رو چاہت کرے سبحان الله دنیا کوٹ کوٹ کے عالم ګوري دا بده دیوبند دي مذهبونه وګوره که تبلیغیان ګوري وایي دیوبندیان دي که پیران ګوري وایي دیوبندیان دي شیخ القرآن شیخ الحدیث ګوري وایي دیوبندیان دي که امارات اسلامیه تحریک طالبان افغانستان ګوري وایي ټول دیوبندیان سبحان الله پیر شیخ دیوبندی تبلیغی دیوبندی مجاهد دیوبندی شیخ القرآن دیوبندی شیخ الحدیث دیوبندی حافظ شیخ قاری شیخ دیوبندی دې نه بالکل انکار نشته خو لیکن موږ چې کم دور کیو دا دور د وحدت دور دی بولو کم دور دی کم دور دی دیو جنا دا مسله باندې ځان پوهې کې دا میاشت نه ده
د اختلافات میاشت نه ده، د بغض میاشت نه. د مسلک دفاع وکړه، د مسلک دفاع وکړه، د دیوبند دفاع وکړه. خو چې د ختم نبوت مسله راغی جدا کېږي که یو کېږي؟ وایه جدا کېږي که یو کېږي؟ جدا کېږي که یو کېږي؟ هذا تراو چې ختم وشو سبا چې یو کس تراو نه رانشي ټیک ده؟ د تراو چوټي شوه، د ختم چوټي شوه، تراو چوټي شوه. ټول به تراو له پابندۍ سره راځي. او څوک څوک چې پبجي کې زه نور څه نه وایم، ما د پبجي پېښ بنیاد وکړي، تاسو ته ښه پته ده. د پبجي نه به یې کار دي او د الله چې کوم خلک لډو کوي، لډو د لډو بچیا دا کوم خلک چې لډو کوي وایي د لډو نه توبه ده. تا سره دومره ټایم نشي د قرآن تلاوت وکړي، تا سره دومره ټایم ده چې د کوم امام اعظم امام ابو هريره مدح وي، تا یو ختم وکړو. امام اعظم امام ابو حنیفه په رمضان کې 61 ختمونه کول. سبحان الله. امام صاحب یې تاسو ختمونه کړي ما ته وایه تاسو پرې هغه یو دورو د هر مونږ نه پس به د جومات کې داسې رهیبونه کولو او د لکانو نه جو سټوډنټانو به ختم کړو او یو بل ته به وي وایي ما 10 وکړو، بل یې ما 15 وکړو، هغه بل شپږم مې کړي اووم روان دي. یو بل سره به ریس لګاو د قرآن په ختمونو کې، په تلاوت کې به ریس لګاو. اوس دې ماله په پبجي کې ریس لګي. الله دا اکبر. ته ترقي کې تنزل ته روان دي، تباهۍ ته روان دي. لہذا چا چې اوسه پورې ختم نه دي شروع کړي هغوی ته درخواست او ریکویسټ کوم چې د رمضان میاشت دا د قرآن میاشت ده چې یو سړی په رمضان کې قرآن روان کړي کله بیا راخلي. او دا د تجربې نه ثابته ده. کوم نیک عمل چې چا په رمضان کې شروع کړ کروڑوں مرتبه قسم کھایا جب ایک مرتبه نہیں په رمضان کې چا کوم نیک عمل شروع کړ غیر رمضان به الله توفیق ورکړي. او چا چې یو نیک عمل په رمضان کې شروع نه کړ په 11 میاشتو کې دته توفیق نه ملاویږي. زه په دعوی سره وایم، زه په دعوی سره زه درته قسم خورم، قسم ایک مرتبه نہیں کروڑوں مرتبه قسم کھایا جا سکتا ہے. په رمضان کې کړی چې د کار 12 میاشتې نیکۍ کوم د په رمضان کې صدقات شروع کړه، خیراتونه شروع کړه، د غریب خبرګیري شروع کړه، تبلیغ کې وخت ولګوه، خانقاه ته لاړ شه، د قرآن ترجمې ته کښېنه، درس ته کښېنه، مشورې ته کښېنه، اعمالو ته کښېنه. کوم نیک اعمال چې په رمضان کې شروع کړل، چا چې د ختم نبوت دفاع په رمضان کې شروع کړه دا 11 میاشتې به الله د ختم نبوت د دفاع توفیق ورکړي. سبحان الله. چا د ابوبکر صدیق د صداقت، عمر فاروق عدالت، عثمان غني سخاوت، حیدر کرار شجاعت اور د امی عایشه صدیقه د لپټې دفاع په روژه کې شروع کړه 12 میاشتې به الله توفیق ورکړي. سبحان الله. یو د روژې میاشت دا زما او ستا د پریکټس میاشت ده، د روژې میاشت زما او ستا د ترقۍ میاشت ده، د روژې میاشت زما او ستا د عادت کولو میاشت ده. په روژه کې چې یو سړی لمونځ نه کوي په کوژده کې کولی شي؟ جوماتونه ډېر شو، مولیانو خوشحالېږي ما، پیرانو خوشحالېږي ما، تبلیغیانو خوشحالېږي ما. الله وایي دا په روژه کې زه جومات ته راولم په دې 11 میاشتو کې تاسو تکړه شئ، تاسو یې راولئ. الله وایي دا زه راولم، هسې نه چې ته وایې دا زما کار دی، زه وایم که دا زما کار دی، زما نجي نجي دا د رب صفا اعلان دی. دا روژه کې الله تعالی راولي، دا جمعه کې هم الله تعالی راولي. وایي په نور لمونځونه کې ته راولم، دا د الله تعالی توفیق دی. که چا لمونځ وکړه د الله توفیق دی، که چا تراو کې قیام وکړه د الله توفیق دی، که چا صدقه وکړه د الله توفیق دی. اور قاري صاحب سره مې اخلاص وکړو که ونه کړو؟ کړی دی که نه؟ اخلاص شوي قاري صاحب سره مې اخلاص وکړو. دا تاسو چې کوم اخلاص وکړو دا هم قاري صاحب سره ښه وکړو که ځان سره؟ ځان سره. ځان سره ته یو آیات وایم ان احسنتم بولو ان احسنتم احسنتم لانفسکم. ته چې څومره ښه کې د خپل ځان دپاره یې کوې. لانفسکم وان اسأتم فلها. دې مولوي صاحب تا ته په جمعه کې وایي سود مه کوه، تا یې کوم دی. دې مولوي صاحب تا ته وایي رشوت مه کوه، تا یې کوم دی. قرآن ذکر کوي په دې کې د مولوي صاحب نقصان نشته، د خطیب صاحب نقصان نشته. رب قرآن کې فرمایي فلها که ته سود کې وبال پتا دی، فلها که ته رشوت کې وبال پتا دی، که ته دروغ یې فلها وبال پتا دی. خدا مولانا صاحب ستا خیرخوا دی. سبحان الله. مولانا صاحب ستا خیرخوا دی. زه 3 مطالعې کوم او 3 واړه مطالعې ښه مضبوطې غواړم. پهله مطالعه د ختم نبوت دپاره کوم که د ختم نبوت دپاره د جام اور ما ته خپل اسلاف وښودل. زما اکابر علما قبر ته ځان سره چاوینه نه ده وړې. ورشه پېښور کې د حسن جان شهید رحمت الله علیه وینه نن هم پرته ده. سبحان الله. ما ته هغه روژه معلومه ده، ما ته هغه رمضان معلوم دی چې یو درویش عالم، یو سپین ږیري د قرآن حافظ، د شیخ القرآن هم د شیخ الحدیث هم دی، شیخ الاسلام هم دی. دا حسن جان شهید رحمت الله چې د قیامت الله ته مخامخ شي وی به رب ته څه وایي چې ربا ما پر مدینه یو ما په وینو کې سور کړي، زه دې لپاره حدیث ته کوم چې ته ما په وینو کې سور کړي، زه قرآن حدیث دې لپاره بیانوم. دا حسن جان شهید رحمت الله زموږ ستاسو د ټولو باره کې دا ګیله به رب ته کوي چې ربا ما خو دې ته قرآن ښودو،
خو دې حدیث خو ما خو درویش مسجد ښایسته کړی ما خو دارالعلوم سرحد ښایسته کړی ما خو دارالعلوم حقانی مولانا سمیع الحق صاحب په سرو مینو کې الله ته حاصلېږي ربا ما خو دې لپاره هر قسمه منډې والي هر ځای کې حقاني علما مې ورکړل زه په سرو وینو کې راولېږلم دا به الله ته پیش کېږي هغوی ځان سره وینه قبر ته نه ده وړي ما هغه ته پیغام دا د وینه به قبر ته نه وړي دا وینه به اسلام دپاره صحابه او ناموس دپاره ختم نبوت دپاره قربانه وي انشاءالله ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين زمونږ بدني عبادت مالي عبادت او مرګ او ژوند چا دپاره بولو چا دپاره لہذا زما او ستا د مان ضرورت راغی نن قادیاني لګیا دي تاسو خبر یې ستا پېښور ته کنټینر راغلي شیزان مې نوم بدل کړ سنګل یې کېښودو اچا راوسېد خفه کېږې مه خو ستا په سرکاري یونیټي سټور کې چې کوم سامان ملاوېږي دا ټول د قادیانانو دي الله اکبر تاله درکړه قیمت کم ہے دا قادیانان دې ته ویلي چې د 100 روپو سیټ به په تاسو باندې تاجرانو په 50 خلک تاسو یې په 100 خرڅوي عاشقان مصطفی یې غازیان ختم نبوت یې وایي د قادیانو مسؤلیت نه بایکاټ شته که نشته کوې که نه به کوې پیغمبر به غیرت کوې که نه به کوې په خپلو لیډرانو به غیرت کوې که په پیغمبر به کوې پیغمبر علیه السلام ستاسو دا لیډران په کار راځي د پیغمبر به په کار راځي فزیکس کیمستري بیولوژي به دې په کار راځي د قرآن به دې په کار راځي دا د فزیک ناست دی دا فزیک ویلې دا فزیکس مان ویلې خو ما ته پې ناست نشته دا کیمستري مان ویلې دا بیولوژي مان ویلې سنو د ناس کتاب د افتخار د فخر کتاب په قرآن سبحان الله چاته دا یو زه دې ته حیران یم قاري صاحب ته په دې مه خفه کېږه خلک وایي خبره یې څوک زه مې منبر شو زه مې ناظم شو ما منبران ناظمان په هندوانو کې شته په دې خوشحاله شو چې زه یې د قرآن حافظ په دې خوشحاله چې زه یې د قرآن عالم شو د حدیث عالم شو په دې خوشحاله شو په منبره یې خوشحالېږي په لازمه یې خوشحالېږي وایي منبران کافرانو کې شته که نشته لهذا د روجې په نفس د اختر په 10مه په مدرسو کې داخله شروع کېږي خپل بچي ور علم او هیبت رسول څوک ورکړي ان شاء الله د وجود والے لاس نو چته